नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। सियासत की खबरों में आप सबका इस्तकबाल है। चीफ मिनिस्टर बिहार नीतीश कुमार ने आज वजीर आजम नरेंद्र मोदी को हदफ तनकीद बनाया कि उन्होंने दादरी वाक़े के तनाजुर में माकूल हद तक सख्त बयान नहीं दिया और इन्हें इस कत्ल पर फौरी रद्दअमल जाहिर न करने पर भी शदीद नुक्ताचीनी का निशाना बनाया। जेडीयू लीडर ने मोदी को इस बात पर भी निशाना बनाया कि उन्होंने कत्ल के वाक़े की रास्त तौर पर मजम्मत करने के बजाय रवादारी और कसरत में वहदत के बारे में सदर जमहूरिया के प्याम को इस्तेमाल किया। नीतीश ने कहा कि जुमेरात को मोदी का फिरकावाराना हम आहंगी बरकरार रखने और गुर्बत को खत्म करने से मुतालिक बयान अवाम में पाए जाने वाले अंदेशों को दूर करने के लिए माकूल नहीं है। नीतीश ने बीजेपी पर भी इल्जाम आयद किया कि वो हकीकी मसाइल से तवज्जो हटाने के लिए फिरकावारियत का खेल खेल रही है। वजीर आला बिहार ने टाइम्स नाउ को बताया कि पीएम को फौरी रद्दअमल जाहिर करना चाहिए था। उनका बयान माकूल हद तक सख्त नहीं है। तवील खामोशी के बजाय इन्हें दादरी वाक़े पर फौरी रद्दअमल जाहिर करना चाहिए था ताकि अंदेशे दूर हो जाए और अवाम में एतमाद बहाल हो। उन्होंने मजीद कहा कि वजीर आजम का बयान रास्त होना चाहिए था क्योंकि मोदी इस मुंतखब लीडर हैं। ये भी ताज्जुब खैज है कि क्यों उन्होंने ये रिमार्क मरकजी सतह के बजाय बिहार में किया। चीफ मिनिस्टर बिहार ने वजीर आजम मोदी को बार बार जंगल राज का तंज करने पर भी चोट की और कहा कि गुजरात में मजालिस मुकामी के इंतखाबात लॉ एंड ऑर्डर मसले पर मुलतवी किए गए हैं। मोदी जी जिन्होंने गुजरात पर 12 साल हुक्मरानी की, इन्हें जवाब देना चाहिए कि क्यों मजालिस मुकामी चुनाव नज़्म व ज़ब्त की खराब सूरत हाल के सबब मुस्तकबिल की तारीख के लिए मुलतवी कर दिए गए हैं। नीतीश कुमार ने मीडिया से ये बात कही और वजीर आजम को सख्त जवाब दिया जो बिहार में अपनी सिलसिलेवार रैलियों के दौरान सेक्युलर इत्तेहाद पर जंगल राज का तंज करते रहे। सीबीआई ने आज शराब की तिजारत की बड़ी शख्सियत विजय माल्या के रिहायशी और दफ्तरी मुकामात के साथ साथ उनकी मादूम कंपनी किंग फिशर एयरलाइंस को मिलाकर जुमला 5 मुकामात पर आईडीबीआई बैंक से 900 करोड़ रुपए कर्ज की मुबैना अदम अदायगी के सिलसिले में तलाशी ली। सीबीआई ज़राए ने कहा कि मुंबई, गोवा, बेंगलुरु और दीगर मुकामात पर मालिया के दफातर और क़यामगाह पर तलाशी का काम अंजाम दिया गया। उन्होंने कहा कि तहकीकाती इदारे ने एक केस विजय माल्या, मादूम कंपनी किंग फिशर एयरलाइंस, खुद कंपनी ए रघुनाथन, चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर किंगफिशर एयरलाइंस और आईडीबीआई बैंक के नामालूम ओहदेदारों के खिलाफ दर्ज रजिस्टर किया है। ये इल्ज़ाम है कि मज़कूरा कर्ज क्रेडिट की हदों से मुतालिक क़वायद की खिलाफ वर्जी में मंजूर किया गया। कंपनी की तरफ से फौरी तौर पर कोई अमल सामने नहीं आया है। ज़राए ने कहा कि मुबैना खिलाफ वर्जियों पर FIR हाल में दर्ज की गई जो पब्लिक सेक्टर बैंकों की जानिब से गैर कारकर्द असासेजात करार दिए जाने वाले कर्जों के मुजरिमाना पहलुओं की वसी तर तहकीकात का हिस्सा है। ख्वाहिश से कामयाबी नहीं मिलती बल्कि कोशिश करने से कामयाबी हासिल होती है। तहफ़्फ़ुज़ात मुसलमानों का जमहूरी हक़ है और मुत्तहिदा जद्दोजहद से तहफ़्फ़ुज़ात हासिल किए जा सकते हैं। इन ख़यालात का इज़हार जनाब आमिर अली खान न्यूज़ एडिटर रोज़नामा सियासत ने किया। उन्होंने आज जिला करीमनगर के कोरटला में मुस्लिम दानिशवरों, तलबा, मजहबी व समाजी तंजीमों से वाबस्ता अफराद के एक इजलास को मुखातिब किया। रोज़नामा सियासत की जानिब से शुरू करदा हुसूल 12% मुस्लिम तहफ़्फ़ुज़ात तहरीक के तहत इस इजलास का इनेकाद अमल में लाया गया। सरपरस्त आला 12% मुस्लिम तहफ़्फ़ुज़ात तहरीक एडिटर सियासत जनाब जाहिद अली खान की खुसूसी हिदायत पर न्यूज़ एडिटर सियासत जनाब आमिर अली खान तेलंगाना अजला के दौरे कर रहे हैं ताकि मुसलमानों में शऊर बेदारी के जरिए मुस्लिम समाज की तरक्की के लिए ज़रूरी तहफ़्फ़ुज़ात को यकीनी बनाया जा सके। कोरटला में इस इजलास का इनेकाद बार एसोसिएशन ने किया जिसकी सदारत मोहम्मद मुबीन पाशा एडवोकेट व सदर बार एसोसिएशन ने की। जनाब आमिर अली खान ने कहा कि हुकूमत तेलंगाना मुसलमानों को 12% तहफ़्फ़ुज़ात करने में दिलचस्पी रखती है और खुद चीफ मिनिस्टर ने वादा किया है। ताहम एक कामयाब सिमत और कानूनी तरीके से तहफ़्फ़ुज़ात फराहम किए जाते हैं तो मुसलमानों को बगैर रुकावट इसका फ़ायदा होगा और सिवाय BC कमीशन किसी और ज़रिए सिफारिश से मुस्लिम तहफ़्फ़ुज़ात महफूज नहीं रहेंगे जिससे खुद हुकूमत के एतमाद को नुकसान होगा। उन्होंने मुस्लिम दानिशवरों, उलमा व मशाकिन, तलबा, वकला, असातिज़ा और औलिया तलबा से दरख्वास्त की कि वो हुसूल तहफ़्फ़ुज़ात तक अपनी कोशिशों को जारी रखें और नुमाइंदगियों के सिलसिले में इजाफा करें। उन्होंने सियासत की जानिब से शुरू करदा तहरीक जो खालिस मुस्लिम मफाद में है, मुसलमानों की इस तहरीक से दिलचस्पी को खुशायन करार दिया। उन्होंने मुसलमानों से अपील की कि वो कौम से मुतालिक अपनी जिम्मेदारी को समझें और संजीदा इक़दाम करें। आज तालीम में कमज़ोरी के सबब मुसलमानों को बेपनाह मुश्किलात का सामना है। मौजूदा दौर में मुसलमानों को अपनी तरक्की के लिए कोशिश करनी चाहिए। उन्होंने कहा कि कौमी तरक्की के काम को फ़र्ज़ ऐन तसव्वुर करना और जद्दोजहद करना वक्त की अहम ज़रूरत है क्योंकि आज़ादी के बाद से मुसलमानों के साथ मुसलसिल नाइंसाफ़ियाँ जारी है जो पसमानदगी की एक वजह है। ताहम माजी के हालात पर अफसोस के बजाय सबक सीखते हुए आगे बढ़ना चाहिए। रियासत तेलंगाना में सरकारी मुलाजमतों में मुसलमानों का फ़ीसद बहुत कम है और अब मौके है कि तहफ़्फ़ुज़ात के जरिए मुसलमानों की अज़मत रफ्ता बहाल की जा सकती है, वरना 20 साल तक ऐसा मौका 1 लाख
7,000 ملازمتوں والا آنے والا نہیں ہے، لہٰذا اس موقع سے مستفید ہونے اور قوم کو فائدہ پہنچانے سیاست نے 12% مسلم تحفظات تحریک کا آغاز کیا تاکہ نوجوان مسلم نسل کا روشن و تابناک مستقبل کو یقینی بنایا جا سکے۔ ٹی آر ایس سربراہ و چیف منسٹر کے چندر شیکھر راؤ نے وعدہ کیا تھا کہ اگر ان کو اقتدار ملتا ہے تو وہ مسلمانوں کو اندرون 4 ماہ 12% تحفظات دیں گے۔ 14 ماہ گزرنے کے باوجود اس پر عملی اقدام نہیں ہوا۔ سدھیر کمیٹی سفارشات کے انتظار کے بجائے بی سی کمیشن رپورٹ سے ان پر عمل آوری ممکن ہے۔ اب جبکہ ریاست میں سرکاری ملازمتوں کے تقررات کا عمل شروع ہو چکا ہے، 12% تحفظات سے مسلم قوم کا بڑا فائدہ ہوگا اور ورنہ حق تلفی ہوگی۔ ان خیالات کا اظہار جناب زاہد علی خان ایڈیٹر سیاست نے ایس ایس سی تیلگو کوسچن بینک کی رسم اجرائی کرتے ہوئے کیا اور کہا کہ وہ اس ضمن میں چیف منسٹر کو کھلا خط تحریر کر چکے ہیں۔ اضلاع میں یہ تحریک زور پکڑ چکی ہے، اب حیدرآباد میں آگے بڑھ رہی ہے۔ انہوں نے طلبہ برادری پر زور دیا کہ وہ 3 زبانوں پر عبور حاصل کریں۔ انگریزی بین الاقوامی زبان ہے، تیلگو مقامی سرکاری زبان ہے اور اردو مادری زبان ہے۔ اردو زبان اپنے دم پر زندہ ہے، اس میں اتنی طاقت ہے کہ اس کو کوئی چاہ کر بھی ختم نہیں کر سکتا۔ اردو زبان سے ایسا پیار کریں جیسا آپ اپنی ماں کو چاہتے ہیں۔ نئی نسل کو درخشاں مستقبل کے لیے ڈاکٹر، انجینئر کے بجائے کئی اور پیشے ہیں، ان کو اپنانے کا مشورہ دیتے ہوئے کہا کہ مسلم تحفظات کی تحریک بھی آپ کے لیے ہے تاکہ مستقبل میں آپ کو تعلیم اور روزگار کے موقع میسر آ سکیں۔ سیکریٹریٹ میں کبھی اب مسلم افراد کی اکثریت تھی، آج بمشکل 1-2 نظر آتے ہیں۔ سیاست کی سرگرمیوں کے حوالے سے بتایا کہ ایس ایس سی کوسچن بینک کی اشاعت کے نہایت ثمرآور نتائج برآمد ہو رہے ہیں۔ آندھرا پردیش کابینہ کا اجلاس چیف منسٹر چندرا بابو نائیڈو کی صدارت میں منعقد ہوا۔ اجلاس میں کئی اہم فیصلے کیے گئے۔ ذرائع نے کہا کہ کابینہ کے اجلاس میں نئے دارالحکومت کی سنگ بنیاد تقریب میں وزیر اعلیٰ تلنگانہ کے چندر شیکھر راؤ، تلنگانہ کے وزراء اور بعض قائدین کو مدعو کرنے کا فیصلہ کیا گیا۔ سمجھا جاتا ہے کہ چندرا بابو نائیڈو 18 اکتوبر کو چیف منسٹر تلنگانہ سے خود ملاقات کریں گے اور آندھرا پردیش سنگ بنیاد تقریب میں شرکت کی دعوت دیں گے۔ تمام کابینی رکا اور تقریب میں شرکت کی ہدایت دینے سے متعلق بھی چندرا بابو نائیڈو و چندر شیکھر راؤ سے خواہش کریں گے۔ سپر سٹار سلمان خان نے اپنی اگلی فلم میں کیٹرینہ کیف کے ساتھ کام کرنے کی خواہش ظاہر کی ہے۔ ایسے میں افواہوں کا بازار گرم ہے کہ یہ دونوں سلمان کے بہن بھائی اتل اگنی ہوتری کی اگلی فلم باڈی گارڈ 2 میں ایک بار پھر ساتھ نظر آ سکتے ہیں۔ سلمان نے کہا کہ میں اتل کی اگلی فلم میں کام کر رہا ہوں لیکن اس فلم سے متعلق کوئی بات نہیں کروں گا۔ سلمان اور اتل نے باڈی گارڈ میں ایک ساتھ کام کیا تھا۔ 1990 کی سپر ہٹ فلم گھائل کے طور پر بنائی گئی گھائل ونس اگین کی ریلیز میں تاخیر کی خبر آئی ہے۔ یہ فلم دیوالی کے موقع پر ریلیز کی جانے والی تھی لیکن اب اسے آگے بڑھا دیا گیا ہے۔ یہ فلم پچھلے سال ہی فلور پر گئی تھی۔ فلم کو سنی دیول ہی پروڈیوس اور ڈائریکٹ کر رہے ہیں۔ بتایا جاتا ہے کہ ٹیکنیکی وجوہات کی وجہ اس کی ریلیز میں رکاوٹ واقع ہوئی ہے۔ فلم میں وی ایف ایکس اور ایڈیٹنگ کی بھی وجوہات ہیں۔ حقیقت کچھ بھی ہو لیکن فلم ٹریڈ میں اتنا ضرور کہا جا رہا ہے کہ سنی دیول نے سلمان خان کے لیے اپنی فلم کی ریلیز آگے بڑھا دی ہے کیونکہ سورج برجاتیہ کے ڈائریکشن میں بنی سلمان خان اسٹار فلم پریم رتن دھن پاؤ بھی دیوالی کے موقع پر ریلیز ہو رہی ہے۔ ایسے میں باکس آفس سلمان سے ٹکراؤ مہنگا ثابت ہو سکتا ہے۔ روزنامہ سیاست کے زیر اہتمام مرد و خواتین کا ہجامہ کیمپ آج بمقام عابد علی خان آئی ہاسپٹل دارالشفا میں منعقد کیا گیا۔ صبح 9 بجے سے دوپہر 2 بجے تک یہ کیمپ جاری رہا۔ حکیم سید غوث الدین کوارڈینیٹر کیمپ نے بتایا کہ ماہر ہجامہ ڈاکٹر محمد عبد المجیب ڈاکٹروں کی ٹیم کے ساتھ مرد حضرات کا معائنہ کیے۔ ڈاکٹر اسرا فاطمہ اور ان کی لیڈی ڈاکٹرز کی ٹیم خواتین کا معائنہ اور علاج کیے۔ آج 250 کے قریب مرد و خواتین نے اس ہجامہ کیمپ سے استفادہ کیا۔ تو یہ تھا آج کا خبرنامہ۔ دیجیے اجازت، خدا حافظ۔